अमरीकी और इसराइली तैयारों की ईरान पर बमबारी जारी। तेहरान धमाकों से गूंज उठा। ऑयल रिफाइनरी में आग भड़क उठी। कोहाक, शाहरान और कराज में ऑयल डिपो पर हमले। भड़कते शोलों ने हर चीज़ लपेट में ले ली। इस्फहान में 8 अफराद शहीद। मजमूई तादाद 1332 से बढ़ गई। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के 43 बहरी जहाज तबाह करने का दावा। 6668 सिविलियन इमारतें निशाना। 14 तिब्बी मराकज़ और 65 स्कूल। इसराइल और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अहदाफ ईरान के निशाने पर। मुत्तहिदा अरब अमारात में अल-ज़फ़रा एयरबेस पर ड्रोन हमला। यूएई वज़ारत दिफा का 15 मिसाइल और 121 ड्रोन तबाह करने का दावा। यूएई का हालत जंग में होने का ऐलान। सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहियान का कौमी सतह पर पहला सख्त बयान। कहा, अपने मुल्क के लिए फर्ज की अदायगी में कोई कोताही नहीं होगी। मुत्तहिदा अरब अमारात की खाल मोटी और गोश्त कड़वा, आसान शिकार नहीं। 5 दिनाने इनकलाब का बहरीन में अमरीकी बेस पर हमला। दोहा की फजा में भी जोरदार धमाके। सऊदी फोर्सेस ने भी 2 बैलिस्टिक मिसाइल, 4 ड्रोन फजा में तबाह कर दिए। ईरान की इसराइल पर भी फतह और इमाद मिसाइलों की बौछार। खित्ते में जारे कुव्वतों के अड्डों और तनसीबात के खिलाफ कार्रवाइयां जायज हैं। ईरानी दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल। कहा, खित्ते के ममालिक समझ चुके होंगे अमरीका उनकी कोई मदद नहीं कर सकता। मशरिक़े वुस्ता की हौलनाक सूरत हाल से निमटने का चैलेंज। फील्ड मार्शल ने महाज संभाल लिया। आसिम मुनीर सऊदी क़यादत से मुशावरत के लिए हिजाज़ मुक़द्दस पहुँच गए। सिपा सलार की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात। खित्ते में अमन के लिए दोस्त ममालिक के हाथ मजबूत किए जाएं। पाकिस्तान और सऊदी अरब का मरबूत कोशिशों पर जोर। ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमलों के बाद सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत। स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे के तहत मुश्तरका इक़दामात पर गुफ्तगू। 2 तरफा ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। बिला इश्तियाल जारहियत खित्ते की सलामती के लिए नुकसानदेह करार। दोनों मुल्कों की क़यादत का ईरान की जानिब से दानिशमंदी और एहतियात का मुजाहरा करने की उम्मीद का भी इजहार। बढ़ाया है जिस पेट्रोल पे, वो कब आपने इंपोर्ट किया था? 20 दिन का स्टॉक है, वो रखना ही रखना है आपने। तो आपने 4 रुपए कुछ दिन पहले बढ़ाए थे। वो 4 रुपए का तेल तो जंग से पहले का आया हुआ है और वो 20 दिन के कुछ दिन से पहले आया हुआ है। आपने 55 रुपए बढ़ाया ना जी। ये इसकी बेंचमार्क क्या था? किस वजह से 55 रुपए बढ़ाया? सर इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस कितने से कितनी गई? सर 88 से लेकर 130 तक पहुंच चुकी है। अभी जो क्रूड ऑयल है ना, क्रूड ऑयल अभी ना जी अभी की बात आपने खरीदा नया तेल? सर बिल्कुल। कितने पे खरीदा लेटेस्ट? लोग जानना चाहते हैं। मैं ये नहीं कह सकता हाँ या ना। पेट्रोल महंगा, इतना महंगा ऐसा क्यों किया? क्या पहले से कोई तैयारी नहीं थी? 55 रुपए फी लीटर का बड़ा इजाफा क्यों किया गया? आलमी मंडी में कीमत कितनी बढ़ी? नया तेल किस कीमत पर खरीदा गया? प्रोग्राम मेरे सवाल में अफसार आलम के मुशीर खजाना से एक के बाद एक सख्त सवालात। खुर्रम शहजाद के गैर तसल्ली बख्श जवाबात। हुकूमती इक़दाम का नाकाम दिफा करने की कोशिशें। कहा, अभी भी आलमी मंडी के रेट्स के मुताबिक कीमतें कम बढ़ाई हैं। ऑयल सेक्टर को रेगुलेशन के जरिए मैनेज किया जाता है। ओगरा कहता है 20 दिन का स्टॉक रखना होता है। पता नहीं आगे क्या हालात हो। जंग उधर लगी है, बम हमारे पे आके गिरे हैं। हम गरीबों पे रहम किया जाए। क्या करे आवाम? कुछ नहीं कर सकती, क्या करेंगे? अवाम वैसे ही तंग है, खाने पीने के लिए तंग है, रोजी रोजगार नहीं है। जंग वहाँ हो रही है, जंग यहाँ बना दी है आप लोगों ने। महंगे पेट्रोल ने अवाम को आग बगौला कर दिया। 2 वक्त की रोटी को तरसते शहरी फट पड़े। पेट्रोल और डीजल 55 रुपए फी लीटर महंगा करने पर पारा है। कीमतों में इजाफा जुल्म करार। फौरी वापस लेने का मुतालबा। हुकूमती इक़दाम पर महंगाई का नया तूफान। पेट्रोल और डीजल महंगा होते ही ट्रांसपोर्टर की भी मनमानियां। मुख्तलिफ शहरों के लिए किरायों में 200 से 500 रुपए तक इजाफा। ट्रेन के किराए भी बढ़ गए। इकोनॉमी में 5% और एसी क्लासेस के किरायों में 10% इजाफा। पड़ोसी ममालिक पर हमलों में पहल नहीं करेंगे। ईरान का बड़ा ऐलान। जब तक किसी मुल्क से हमला नहीं होगा इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। उबूरी लीडरशिप काउंसिल ने नई जंगी पॉलिसी की मंजूरी दे दी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान मौजूदा सूरत हाल पर खित्ते के ममालिक से माज़रत ख्वाह। कहा, इलाकाई ममालिक से कोई दुश्मनी नहीं। ईरान अमरीका और इसराइल के सामने कभी हथियार नहीं डालेगा। जो चाहते हैं हम सरेंडर करें, उनकी ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब के लिए मजलिस खबरगान रहबरी का इजलास आज होगा।
امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کی وجہ سے ایران نے معذرت کی اور وعدہ کیا ہمسایہ ممالک پر دوبارہ حملہ نہیں کرے گا۔ ایران نے مشرق وسطیٰ کے ممالک کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ جب تک ایران ہتھیار نہیں ڈالے گا حملے جاری رہیں گے۔ سینکڑوں بے گناہوں کا خون بہانے کے بعد بھی امریکی صدر کی ہٹ دھرمی برقرار۔ کہا ایران کی نیوی، فضائی طاقت اور مواصلاتی نظام تباہ کر دیا۔ 3 دن میں 42 بحری جہاز ڈبو دیے۔ ایران کی 2 درجے تک قیادت ختم ہو چکی، تیسرے درجے کی باقی رہ گئی۔ ایران مشرق وسطیٰ پر حکومت کرنے کے خواب دیکھ رہا تھا۔ خطے میں منمانی اب نہیں چل سکتی۔ امریکہ اور اسرائیل کی درندگی کی انتہا، تہران سمیت کئی ایرانی شہروں پر بموں کی برسات، دھماکوں کی گونج۔ اصفہان میں 8 افراد شہید، مجموعی تعداد 1332 سے بڑھ گئی۔ شہداء میں 200 بچے بھی شامل۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا ایران کے 43 بحری جہاز تباہ کرنے کا دعویٰ۔ 6668 سویلین عمارتیں نشانہ، 14 طبی مراکز اور 65 اسکول بھی ٹارگٹ۔ صہیونی فوج کے لبنان پر بھی حملوں میں 41 لبنانی جاں بحق، 35 زخمی۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم کرنے کے لیے سعودی عرب کی بیک ڈور ڈپلومیسی تیز۔ ایران سے براہ راست رابطے، بلومبرگ کا دعویٰ۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے یورپی ممالک کو بھی اعتماد میں لیا، جنگ روکنے کے لیے کردار ادا کرنے پر زور۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر اور ترک صدر رجب طیب ایردوان سے بھی ٹیلی فونک بات چیت۔ قبرص کے صدر کا سعودی ولی عہد کو فون، خطے کی صورتحال پر بات چیت۔ عرب لیگ کے وزرائے خارجہ کا ہنگامی اجلاس آج طلب۔ خطے کی کشیدگی میں کمی کے لیے اسحاق ڈار متحرک، ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے رابطہ، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کا یو اے ای کے نائب وزیر اعظم کو فون، خطے بشمول یو اے ای میں حالیہ حملوں پر اظہار تشویش۔ نائب وزیر اعظم کا اب سیکریٹری جنرل خلیج تعاون کونسل سے بھی رابطہ، خطے میں امن و استحکام کے لیے تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی، ملکی معیشت پر کاری ضرب، بچت پلان پر حکومت کی سوچ بچار۔ وزیر اعظم کا معاشی ترقی، سادگی اور بچت کا لائحہ عمل تشکیل دینے کا حکم، کمیٹی کو 48 گھنٹوں میں قابل عمل تجاویز پیش کرنے کی ہدایت۔ کہا عوامی ریلیف کو اولین ترجیح دی جائے، مصنوعی قلت میں ملوث پیٹرول پمپس کو فوری بند کرنے کا حکم۔ وفاقی وزیر خزانہ اور وزیر پیٹرولیم کو چاروں صوبوں کا دورہ کرنے کی بھی ہدایت۔ عالمی مارکیٹ میں قیمتیں بڑھنے پر پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کرنا پڑی، عوام کو ہر ممکن ریلیف دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی لیگی صدر نواز شریف کو بریفنگ، ملک کی مجموعی صورتحال پر بھی بات چیت۔ آبنائے ہرمز 1 ہفتے سے بند، سپلائی معطل۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں آؤٹ آف کنٹرول۔ امریکی خام تیل کے نرخوں میں 12% اضافہ۔ WTI کروڈ آئل $90.9 فی بیرل میں فروخت۔ برطانوی خام تیل کے دام $92.6 تک پہنچ گئے۔ امریکی وزیر خزانہ کا روسی تیل پر عائد پابندیاں ختم کرنے کا اندیا۔ شپنگ کمپنی MSC کا فیول سرچارج $50 سے $90 تک بڑھانے کا اعلان۔ 9 مئی کو GHQ گیٹ حملہ کیس کا بڑا فیصلہ، عمر ایوب، مراد سعید، شبلی فراز، حماد اظہر سمیت 47 افراد مجرم قرار۔ شہباز گل، کمل شوزب اور زرتاج گل بھی شامل۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کا 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے فی کس جرمانے اور جائیداد ضبط کرنے کا حکم۔ جلاؤ گھیراؤ، توڑ پھوڑ، پولیس پر حملوں اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کے الزامات ثابت۔ سزا پانے والے تمام افراد GHQ گیٹ، حمزہ کیمپ، آرمی میوزیم اور 6th روڈ میٹرو اسٹیشن پر حملوں میں ملوث پائے گئے۔ مقدمے میں 118 ملزمان پر دسمبر 2024 میں فرد جرم عائد کی گئی تھی۔ بلوچستان میں بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں پر زمین تنگ، سیکیورٹی فورسز کا فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کے خلاف ایکشن۔ 15 دہشت گرد ہلاک، کھرنائی میں 12 اور بسیما میں 3 خوارج انجام کو پہنچ گئے۔ بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین، دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم۔ ہم مائیں، ہم بہنیں، ہم بیٹیاں، عظیم شخصیات کو قوم کا سلام۔ خواتین کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔
माशरती तरक्की में खवातीन की खिदमत का इतराफ इंटरनेशनल विमेन डे आज मनाया जा रहा है। हॉकी वर्ल्ड कप क्वालिफायर जीतने का मिशन, फाइनल में पाकिस्तान और इंग्लैंड का मुकाबला जारी, इंग्लिश टीम को बढ़तरी हासिल।